बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग की शिद्दत में इजाफा हो गया। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने कमाल कर दिया, यूक्रेन के चारों जानिब महाज खोल दिए, जबकि अमेरिका को भी गर्दन से दबोच लिया। अमेरिका और नेटो अफवाज के तमाम मंसूबे नाकाम हो गए। वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, गुज़श्ता रोज रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की जानिब से एक बयान सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि हम पूरी जंगी हिकमत अमली के साथ आगे बढ़ रहे हैं और हमारी अफवाज वो तमाम अहदाफ हासिल कर रही हैं जो हमने तय किए थे। अमेरिका, मगरबी ममालिक और दीगर ममालिक के अंदर तजिया कार ये डिस्कस कर रहे हैं कि आखिर रूसी अफवाज इतनी ज्यादा तादाद में होने के बावजूद अभी तक यूक्रेन के दारुल हुकूमत पर कब्जा क्यों नहीं कर सकी। कहा यह जा रहा था कि यूक्रेनी फौज की जानिब से मुज़ाहमत की जा रही है, इसी वजह से रूसी अफवाज सुस्त रवि का शिकार हैं और आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही हैं। रूसी अफवाज को गिरफ्तार किया जा रहा है, रूसी अफवाज पर हमले हो रहे हैं, रूस के इतने तैयारे तबाह हो गए हैं, रूस के इतने टैंक्स तबाह हो गए हैं, रूस नाकाम हो रहा है, वगैरह वगैरह। अब कहानी खुलकर सामने आई है। जैसे ही पुतिन ने अपना पत्ता जाहिर किया है तो उसके बाद अमेरिका और उसके मगरबी इत्तेहादी सर पकड़ कर बैठ गए हैं। व्लादिमीर पुतिन ने ऐसी कमाल जंगी हिकमत अमली का मुजाहरा किया है कि अमेरिका को अपने तमाम ख्वाब मलिया मेट होते नजर आ रहे हैं। अगर गुज़श्ता 72 घंटों के दौरान रूसी अफवाज की पेशकदमी का जायजा लिया जाए तो पता चलता है कि रूसी अफवाज ने इंतहाई मोहतात तरीके से आगे बढ़ते हुए अहम स्ट्रेटेजिक मकामात को निशाना बनाकर न सिर्फ तबाह किया बल्कि यूक्रेन के इर्द गिर्द के 8 उन शहरों पर कब्जा कर लिया कि जहां से मुमकिन तौर पर यूक्रेन में दाखिल हुआ जा सकता था। इन तमाम रास्तों पर कब्जा करने के बाद रूसी अफवाज ने साहिली इलाकों का कंट्रोल संभाला। जब ये तमाम महाज संभाल लिए तो उसके बाद रूसी फौज ने चारों जानिब से यूक्रेन पर हमला करना शुरू कर दिया है। नाज़रीन कराम, ऐसी जंगी हिकमत अमली अपनाई जा रही है कि जिससे यूक्रेन की 2 लाख फौज को तमाम महाजों पर इंगेज कर दिया गया है और यही जंगी हिकमत अमली थी जिसके जरिए पुतिन ने चारों जानिब यूक्रेनी फौज को इंगेज करना था। वगरना अगर कीव के महाज या दीगर 1-2 महाजों पर जंग शुरू हो जाती तो फिर रूसी फौज का संभलना मुश्किल होता और ऐसे में अगर मगरबी ममालिक की जानिब से उनको पीछे से कुमक मिलती रहती और उनको असला और गोला बारूद फराहम किया जाता तो फिर रूस के लिए मुश्किलात बढ़ सकती थी। इसीलिए व्लादिमीर पुतिन ने बड़े सोचे समझे मंसूबे के तहत चारों जानिब से यूक्रेन को घेरने के बाद अपनी अफवाज को कीव के पास पहुंचा दिया और कीव का मुहासरा कर लिया। अब इस सूरत हाल की वजह से अमेरिका और उसके मगरबी इत्तेहादी बुरी तरह से परेशान हो चुके हैं क्योंकि उनकी कोशिश थी कि बड़े पैमाने पर जंग शुरू होने की सूरत में वो इन इलाकों से एंट्री मारकर यूक्रेन में दाखिल होंगे जिन इलाकों पर रूस पहले ही कब्जा कर चुका है। नाज़रीन कराम, अब जो ताज़ा तरीन सूरत हाल सामने आई है उससे पता चल रहा है कि रूस ने अब तक यूक्रेन के तकरीबन 1,16,000 मुरबा किलोमीटर के इलाके को अपने कंट्रोल में ले लिया है। ये सूरत हाल सामने आने के बाद व्लादिमीर ज़ेलेंस्की पहले ही पोलैंड भाग चुके हैं। उसके बाद दीगर अहम रहनुमाओं ने भी यूक्रेन को छोड़ना शुरू कर दिया है। अब अमेरिका और उसके नेटो इत्तेहादी यूरोप के इर्द गिर्द के ममालिक की हिफाजत के लिए वहां पर अपनी फौजों को पहुंचा रहे हैं, वहां पर अपने तबाहकुन जंगी तैयारों को पहुंचा रहे हैं। लेकिन रूस का मकसद उन ममालिक पर चढ़ाई करना ही नहीं है। रूस की जानिब से 2 टोक अल्फाज में ऐलान करते हुए बताया गया था कि हमारा मकसद यूक्रेन को मुकम्मल तौर पर फौजी ताकत से महरूम करना है और अब उन्होंने पहले तो उनके एटमी प्लांट्स को कंट्रोल में लिया, उनके बारूद के जखीरे तबाह किए, उनकी एयरफोर्स की कमर तोड़कर रख दी, 60 के करीब जंगी तैयारों को तबाह किया और उसके बाद अब रूस ने चारों जानिब से यूक्रेन की फौज को इंगेज करके उनकी ताकत को डिवाइड कर दिया है। नाज़रीन कराम, याद रहे कि जंगी हिकमत अमली में अगर एक महाज़े जंग पर फोकस करना हो तो मुश्किल नहीं होता, लेकिन अगर चारों जानिब से जंग का फ्रंट खुला हो तो फिर आप जंग में मुकाबला नहीं कर सकते। यही कुछ हुआ है, किया है रूस ने।
اور اب اسی جنگی حکمت عملی کی وجہ سے نہ تو نیٹو اتحاد کی جانب سے یوکرین کو اسلحہ اور گولہ بارود فراہم کیا جا سکتا ہے اور نہ ہی ایئر بون ہیلپ، کیونکہ ہر طرف روسی فوج نے اپنے قدم جما لیے ہیں۔ اب تیسری عالمی جنگ کے خدشات بڑھ چکے ہیں۔ اس تمام صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے روس نے امریکہ کو شارک سے پکڑ لیا ہے۔ یاد رہے کہ پہلے سوویت یونین کو جب توڑا گیا تھا تو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت پورے روس کے اندر پیسیمزم کی خبروں کو پھیلایا گیا اور عوام کے اندر افراتفری پھیلا دی گئی تھی۔ اب بھی امریکہ کی جانب سے ایسی ہی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ انہوں نے تیسری عالمی جنگ کو بھڑکانے کے لیے روس کے اندر تک گھس کر سماجی رابطوں کی ویب سائٹس کے ذریعے عوام کے اندر بے چینی پھیلانے کی کوشش کی۔ اس تمام صورتحال کو کنٹرول کرنے کے لیے روس نے یوکرین اور دنیا کے دیگر ممالک سے ڈس انفارمیشن اور نفرت انگیز پروپیگنڈے کو روکنے کے لیے سوشل میڈیا پر پابندی لگا دی ہے۔ فیس بک کو روس اور یوکرائن میں بند کر دیا گیا ہے۔ یوکرائن پر حملے کے بعد امریکہ اور یورپ کی جانب سے روس پر متعدد پابندیاں لگائی جا چکی ہیں، اور آج پیش ہونے والی ایک رپورٹ کے مطابق روس نے فیس بک، ٹویٹر سمیت متعدد ایپ سٹورز تک روسی عوام کی رسائی کو روک دیا ہے۔ بین الاقوامی میڈیا کے مطابق روس نے متعدد خبروں کی عالمی ویب سائٹس پر بھی پابندی لگا دی ہے۔ ایپ سٹورز پیگل کے صحافی نے آج ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے روس پر سوشل میڈیا پر پابندی کے حوالے سے خبر دی، اور ان کی ٹویٹ کا جواب دیتے ہوئے لوگوں نے روس کے بارے میں بات کی کہ وہ یوکرائن اور دنیا کے دیگر حصوں سے معلومات کے بہاؤ کو روکنے کے لیے تمام پلیٹ فارمز کو بلاک کر رہا ہے۔ بہرحال روس چند دنوں میں امریکی حکومت کے ساتھ یورپ کی جانب سے متعدد پابندیوں کا سامنا کر رہا ہے، یہاں تک کہ یورپی یونین نے بھی اپنی کمپنیوں سے کہا ہے کہ وہ روس میں اپنی مصنوعات کی فروخت پر پابندی لگا دیں، جو کہ آخر کار کمپنی نے انٹرنیٹ پر لوگوں کے ذریعے روس میں مصنوعات کی فروخت پر پابندی لگا دی ہے۔ گزشتہ روز روس نے بھی امریکہ پر سپیس جیٹس کو فراہم کیے جانے والے انجنوں کی فراہمی روک دی تھی اور دیگر اہم ترین مصنوعات کی ترسیل پر بھی پابندی لگا دی تھی۔ گیس کے حوالے سے بھی گلا گھونٹ دیا گیا اور یورپ کے اندر شدید ترین بحران پیدا ہو چکا ہے۔ اس تمام صورتحال میں روس کو اچھی طرح سے اندازہ ہے کہ امریکہ اور یورپی ممالک عملی طور پر جنگ میں نہیں گھسیں گے، لیکن وہ پروپیگنڈا وار کے ذریعے روسی عوام کو ان کے خلاف کر سکتے ہیں، جس طرح سے لنزے گراہم نے گزشتہ روز بیان دیا تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ روس میں سے ہی کوئی اٹھے اور ولادیمیر پیوٹن کو قتل کر دے تو یہ جنگ رک سکتی ہے، ورنہ روسی صدر ولادیمیر پیوٹن پوری دنیا کو جلا کر راکھ کر دیں گے۔ ناظرین کرام، یاد رہے کہ امریکہ اور نیٹو ممالک کے پروپیگنڈے پر روس کے اندر اس جنگ کے مخالف کچھ مظاہرے بھی ہوئے، لیکن روسی حکومت نے اسے کنٹرول کر لیا۔ اب امریکہ کی جانب سے سوشل میڈیا کے ذریعے جو پروپیگنڈا وار شروع کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، روس نے اسے بڑی کامیابی سے کاؤنٹر کر کے اس کا گلا گھونٹ کر اسے بند کر دیا ہے، اور امریکہ اب روس کے اندر تک پروپیگنڈا کرنے میں ناکام ہو چکا ہے۔ دوسری جانب روسی جنگی طیاروں نے گزشتہ 2 گھنٹوں میں متعدد اسٹریٹجک مقامات پر بمباری کی ہے اور کیف کے گرد گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے۔ روس کے یوکرین پر ممکنہ قبضے اور اس کے بعد ایٹمی ہتھیاروں کے ہائی الرٹ ہونے کے بعد پورے یورپ کے اندر شدید بے چینی پھیل چکی ہے، اور روس کی جانب سے یوکرین کی ایٹمی تنصیبات کو تباہ کرنے کی خبروں کے بعد بیلجیم سمیت پورے یورپ میں ممکنہ طور پر ایٹمی حملوں سے بچنے کی تیاریاں شروع کی گئی ہیں۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو اچھی طرح سے اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر انہوں نے روس کے ساتھ براہ راست پنگا لینے کی کوشش کی تو ان کی سرزمین بھی محفوظ نہیں رہ پائے گی۔ دوسری جانب روسی صدر ولادیمیر پیوٹن جنگ کے خاتمے تک انڈر گراؤنڈ ہو چکے ہیں اور جنگ کے کسی بھی قسم کے نتائج کے لیے وہ مکمل طور پر تیار ہیں۔ انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ روس کے ارد گرد منڈلانے والی تمام خطرناک گیدوں کو ایک ہی وار میں ختم نہ کیا تو آئندہ روس کے مستقبل کے لیے یہ بڑا خطرہ ثابت ہوں گی۔ اس سے پہلے کہ اس کے ہمسایہ ممالک سے نیٹو اور امریکہ کی جانب سے ایٹمی حملہ کر کے ماسکو کو تباہ و برباد کر دیا جائے، انہوں نے ان تمام ممالک کو خطے سے نکال باہر کرنے کے لیے اس جنگ کا آغاز کیا ہے۔ اب یہ جنگ ہر گزرتے دن کے ساتھ شدت اختیار کرتی جا رہی ہے اور اس کے اندر امریکہ اور اس کے نیٹو اتحادیوں کا عمل دخل مکمل طور پر شروع ہو چکا ہے۔